बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद फराज हूँ, अपने डिजिटल चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन का एक लंबे अरसे के बाद एक दफ़ा फिर आज दिल में चाहा कि बात की जाए और जो कुछ हमने देखा ख़ासकर पिछले के 3-4 महीनों के दौरान वो मेरे ख़्याल में अल्फाज में बयान करने के काबिल नहीं है। ये वही हमारा मुल्क है जो इस्लाम के नाम पे बना था और जिस मुल्क का जो नज़रिया था, दो कौमी नज़रिया हम क्या कहते थे, दो कौमी नज़रिए का बेसिकली मकसद क्या था या मतलब उसका क्या बनता है। जो कायद-ए-आज़म अब्दुल जनाब ने जिसकी बुनियाद पर ये मुल्क बनाया था, उसका यही था कि ये दो मुख्तलिफ अक़वाम हैं, इनका रहन-सहन डिफरेंट है, ये मुसलमानों पे ज़ुल्म करेंगे कल, तो इसी वजह से एक अलग वतन की हमें ज़रूरत पेश आई। और चूँकि हम आज़ादाना तरीके से इंडिया के अंदर नहीं रह सकते थे, तो ये ज़रूरी था कि फिर पाकिस्तान को जो है बनाया जाता और उसी नज़रिए की बुनियाद पर पाकिस्तान जो मर्ज़ वजूद में आया। लेकिन ये 3-4 महीने पाकिस्तान की तारीख़ के बदतरीन महीने जो गुज़रे हैं, इसमें मेरे ख़्याल में हमारा जो दो कौमी नज़रिया है, अगर हम उसकी माज़रत के साथ अगर उसको भी हम एक लम्हे के लिए ये कहें कि उस को भी हमने पीछे छोड़ दिया कि जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान बना था, कि शायद अगर ये लोग इंडिया में होते तो शायद इतनी उनके ऊपर वो जुल्म ना होता जो कि पाकिस्तान के अंदर इन 3-4 महीनों के दौरान हुआ है। तो इट वॉज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि कुछ अरसे के लिए खामोश रहा जाए, अदरवाइज़ चीज़ें जो कुछ हुई हैं वो सबके सामने है और हर शख्स के लिए बर्दाश्त करना भी शायद इतना मुश्किल था। सो आज क्यों बात करने का जो है वो दोबारा दिल चाहा, उसकी वजह ये है कि 9 मई के जो वाक़यात हुए, आल दो जो बेसिक जो रूट काज़ है उसकी तरफ कोई नहीं जाएगा। अब सवाल ये है कि 9 मई का वाक़या हुआ क्यों और 9 मई का ये सारा वाक़या डिज़ाइन किसने किया। अदालत से एक शख्स को ज़मानत है, ज़मानत मिली हुई है और फिर अचानक क्या ऐसी ज़रूरत पेश आन पड़ी थी, क्या ऐसी जो है वो कोई चीज़ नाज़िल हो गई थी, कोई अज़ाब नाज़िल हो गया था कि ज़रूरी था कि इमरान खान के छुट्टी वाले दिन वारंट जारी किए जाते और उसके बाद फिर उसको एक अदालत से अगवा किया जाता। गिरफ़्तार करना एक अलग बात होती है, एक और तरीक़ाकार होता है उसका, लेकिन अदालत से किसी को कमरा अदालत से आलमोस्ट आता है, अदालत से भी नहीं बल्कि अदालत के अंदर एक कमरे में अपनी जब वो वेरिफिकेशन करवा रहे थे, अपना वहाँ पे बायोमेट्रिक करवा रहे थे, वहाँ से शीशे तोड़कर उनको अगवा करना, ये कोई नॉर्मल केस नहीं था और उसके ऊपर रद्द-ए-अमल आना जो है फितरी अमल था। ज़ाहिर है इमरान खान साहब कोई गली मले के लीडर हैं नहीं, ज़ाहिर है वो कोई काउंसलर तो थे नहीं, ना वो एमपीए थे, वो एक इस मुल्क का साबिक वज़ीर-ए-आज़म है और पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात का वो लीडर है। वो पाकिस्तान का हीरो है जिसने 3 कैंसर हॉस्पिटल इस मुल्क के अंदर बनाए हैं, जिसने नमल यूनिवर्सिटी बनाई है, जो इस मुल्क के अंदर सबसे ज़्यादा खैराती इदारा जो चलाने वाला शौकत खान कैंसर हॉस्पिटल, उसके जो खैरात इकट्ठी करता है वो शख्स करता है। तो वो कोई नॉर्मल शख्स नहीं था और उसको जिस हिसाब से, जिस तरीक़ाकार से, जो तरीक़ाकार अडॉप्ट किया गया उसको अगवा करने के लिए, जिस तरीके से उसको भाताए अदालत से पकड़ा गया, जिस तरह अगवा किया गया, तो उसके बाद ये फितरी अमल था कि उसके ऊपर रद्द-ए-अमल आता। अब उस रद्द-ए-अमल में ऑब्वियसली जिन लोगों ने ये करवाया या किया उनके अपने लोग भी शामिल हुए होंगे। ये नहीं हो सकता कि कोई भी मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी जाकर हमारे शहदा की जो यादगारें हैं उनके ऊपर हमला करे, ये बिल्कुल मानने वाली बात नहीं है। ये कौम अपने जो हमारे बहादुर जो अफ़वाज हैं, हमारे जो सिपाही हैं, हमारे जो जिन लोगों ने इस मुल्क के ऊपर जानें निछावर की हैं, उनकी बेरहमती का ये कौम सोच भी नहीं सकती। ये वही कौम है कि जहाँ कहीं एक हमारी किसी फोर्सेस की गाड़ी नज़र आती है तो ये कौम खड़ी होकर इनको सैल्यूट करती है, उनके ऊपर फूल निछावर करती है। तो ये कैसे इस कौम से एक्सपेक्ट आप कर सकते हैं कि इस तरह की हरकत करेंगे। सो ये एक सोची समझी साजिश हम इसे कह सकते हैं कि एक भरपूर तरीके से, चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कंट्रोल करना उससे पहले इनके बस का काम नहीं था, ये किसी सूरत नहीं कंट्रोल कर सकते और अभी भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ नहीं कर पाएंगे। उसकी वजह यह है कि एक नज़रिया है, एक नज़रिए की जंग है, एक सच्चाई की जंग है, इस मुल्क की इस मुल्क को बचाने की जंग है और उस जंग में इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाबी मिलेगी। लेकिन 9 मई के बाद जो वाक़यात हुए और जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, तो अब ये बातें खुलकर सामने आ रही हैं और ये वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि सारे मामले के पीछे जो है वो एक साजिश कार फरमा थी और इस साजिश के तहत इमरान खान साहब की जमात को ख़त्म करने के लिए, ख़त्म करने की खातिर ये सारा जो है मामला जो है प्लान किया गया और आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह अज़ीज़ चीज़ें खुलकर सामने आती जा रही हैं। अच्छा, आज बात करना क्यों ज़रूरी था? आज बात करना ज़रूरी इसलिए था
کہ جیسا کہ پنجاب میں ہم سب جانتے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب نے ایک استحکام پاکستان پارٹی بنا لی، کچھ لوٹے اکٹھے کی اور ان کو پنجاب کے اندر جو انہوں نے کہا جی ہم ایک نئی جماعت بنا رہے ہیں اور ہو سکتا ہے پنجاب میں 2-4 سیٹیں وہ لے بھی لیں۔ اسی طرح کا ایک دوسرا جو ایڈونچر کرنے کی کوشش کیا پرویز خٹک صاحب، جو کہ سابق پی ٹی آئی کے جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں کے پی کے میں، جو پچھلا ٹینیور تھا 2013 سے 2018 تک، اور پھر وہ وزیر دفاع بھی رہے ہیں جو پچھلی حکومت تھی، سابق حکومت جو عمران خان صاحب کی حکومت تھی، اس میں وزیر دفاع بھی رہے ہیں۔ تو انہوں نے ریسنٹلی ابھی پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑا، بلکہ چھڑوایا گیا ان سے، اور اس کے بعد جا کے انہوں نے آج اعلان کیا کہ میں ایک نئی جماعت بنا رہا ہوں جس کا نام ہوگا پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز، جیسے پیپل پارٹی پارلیمنٹیرینز کے نام سے بھی جماعت بنی تھی، تو اس کا پھر کیا حال ہوا سب کے سامنے۔ بہرحال پرویز خٹک صاحب کی جماعت بنانے کے اعلانات کے ساتھ ہی تقریباً 18 سے 20 لوگ جو ہیں اس کی تردید کر چکے ہیں کہ ہمارا کوئی لینا دینا جماعت سے نہیں ہے اور نہ ہی ہم نے پرویز خٹک صاحب کے ساتھ جو ہے جانا ہے۔ تو چیزیں بڑی عجیب و غریب سی ہیں۔ پچھلے 75 سالوں سے جو ایک سکرپٹ 75 سالوں سے لکھا جا رہا ہے، بار بار اس کو دہرایا جا رہا ہے، اور آج 2023 میں بھی جب دنیا بڑی ایڈوانس ہو چکی ہے، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، میڈیا تو خیر اب میڈیا کو آزاد تو اب کہہ نہیں سکتے، لیکن اس ملک کے اصل کو جنگ سوشل میڈیا پہ لڑی جا رہی ہے۔ تو سوشل میڈیا کے اس زمانے میں بھی وہی پرانا سکرپٹ، وہی گھسی پٹی باتیں، اگر انہی کو آپ اسی طرح ان کو بار بار یوز کرتے رہیں گے، بار بار طریقہ جو اڈاپٹ کرتے رہیں گے، تو آپ خود خراب ہو رہے ہیں۔ بیسیکلی اس ملک کا جو کوئی بڑا طبقہ ہے، ظاہر 8-10 کروڑ اس وقت پاکستانی عمران خان صاحب کو لائک کرتے ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہیں، تو بیسیکلی کہیں نہ کہیں ایک نفرت کا بیج بویا جا رہا ہے۔ تو اٹ واز ویری امپورٹنٹ فار می کہ ہم اس کے اوپر بات کریں اور اپنا جو ہے پوائنٹ آف ویو لوگوں کے سامنے رکھیں۔ یہ بہت ضروری ہے کہ ہمیں اگر اس ملک کو بچانا ہے، ہمیں اس ملک کو اگر آگے لے کر چلنا ہے، اس ملک کی ترقی کے لیے ہم نے کام کرنا ہے، تو پھر ہمیں یہ چھوٹی چھوٹی یہ جو ہماری غلطیاں ہیں ان کو جو ہے ہمیں سدھارنا پڑے گا۔ اور یہ جو غلطی کی گئی ہے 14 ماہ پہلے، جو غلطی اس ملک کے ساتھ جو کھلواڑ، بیسیکلی غلطی بھی نہیں کہیں گے، اس ملک کے ساتھ جو 14 ماہ پہلے کھلواڑ ہوا ہے، جب تک اس کا ازالہ نہیں ہوگا یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ ازالے کے لیے یہی ہے کہ پرانی پوزیشن پہ جو کوئی بھی یہاں پہ ڈیسیجن میکرز ہیں وہ اپنی پرانی پوزیشن پر جائیں، وہ اپنی غلطی کو تسلیم کریں کہ انہوں نے جو اس ملک کے ساتھ کیا ہے۔ 22 ارب ڈالر کے اثاثے جو ہے گھٹ کر ابھی 1 ارب ڈالر سے کے راؤنڈ اباؤٹ رہ گئے تھے، اور پھر IMF سے ہمیں دوبارہ قرض لینا پڑا۔ تو یہ بہت بڑی اس ملک کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس قوم کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اور اس قوم کو آلموسٹ آپ نے 20-25 سال مزید پیچھے دھکیل دیے۔ تو ان غلطیوں کو سدھارنے کے لیے میرے خیال میں جو ڈیسیجن میکرز ہیں، جو اس ملک کے کرتا دھرتا ہیں، انہیں بڑی تفصیل سے دیکھنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا، اپنی پالیسیز کو ریوزٹ کرنا پڑے گا۔ سو اس لیے ریکویسٹ ہے، آج یہ بات کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ جو پرویز خٹک والا آج کا معاملہ جو آپ نے کیا، ایک دفعہ پھر آپ نے کوشش کی وہ پرانا سکرپٹ اسی کو استعمال کرتے ہوئے کہ نئی جماعت لانچ کر دیں، تو یہ چیزیں اب نہیں چلنے والی۔ قوم اب جو ہے جاگ چکی ہے، قوم کو پتہ ہے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے اس ملک کے لیے۔ آپ جو مرضی کرتے رہیں، آپ کا کوئی بھی کسی قسم کا یہ جو پرانا سکرپٹ ہے وہ اب انشاءاللہ عزیز نہیں چلے گا، اور یہ قوم انشاءاللہ جس دن الیکشن ہوگا آپ کو بتائے گی، آپ کو یہ سبق سکھائے گی کہ یہ پرانے چلے ہوئے کردوس اس ملک میں آپ حکومت نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ پاکستانیوں کو اور پاکستان کو چلانے والوں کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ اس ملک کے لیے بہتر فیصلے کرنے کی جو ہے ان کے اندر صلاحیت اللہ تعالیٰ ان کو دیں، تاکہ اس ملک کو مزید تباہی سے بچایا جا سکے اور اپنے آنے والی نسلوں کے لیے اس کو محفوظ بنایا جا سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔